बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में हम तफसीर इब्ने कसीर ज़ियाउल कुरान को आगे कंटिन्यू करेंगे। उससे पहले अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस कर दें। तो शुरू करते हैं। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, तेरी ही हम इबादत करते हैं और तुझी से मदद चाहते हैं। करा सबा और जमहूर ने इय्याका की या को मुशद्दद पढ़ा है। उमर बिन फायद ने तखफीफ के साथ कसरा पढ़ा है, लेकिन ये किरात शाज और मरदूद है क्योंकि इय्या के मायने हैं सूरज की रोशनी। बाज ने इय्याका हमजा की ज़बर और या को मुशद्दद करके पढ़ा है। बाज हय्याका करके यानी हमजा की हा पढ़ते हैं, जैसे एक शायर का कौल है, फ़हय्याका वल अम्र अल्लज़ी इन तरहबत मवारिदुहु ज़ाकत अलैका मसादिरुहु। नस्तईनु सबकी किरत में पहले कलमा नून के ज़बर के साथ है, मासवाए याहया बिन वसाब और आमिश के, वो इसे कसरा देकर पढ़ते हैं। ये बनु असद, बनु रबिया और बनु तमीम की लुगत है। अल इबादती इबादत का लगवी मायनी है। अल जिल्लत जिल्लत कहा जाता है तरीक मुअब्बदुन व बायरुम मुअब्बदुन आई मुज़ल्ललुन, और शरीयत में इबादत नाम है कमाल मोहब्बत और खशू व हजू और खौफ का। मफूल इय्याका को मुकद्दम किया और हसर और एहतमाम के लिए उसे दोबारा जिक्र किया कि हम सिर्फ तेरी ही इबादत करते हैं और तुझी से मदद मांगते हैं। यही कमाल अतात है। पूरे दीन का हासिल सिर्फ ये दो चीज़ें हैं। जिस तरह बाज सल्फ का कौल है, सूरह फातिहा पूरे कुरान का राज है और सूरह फातिहा का भेद ये कलमा है, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। पहले हिस्से में शिरक की नफ़ी और दूसरे में अपनी कुव्वत और ताकत की नफ़ी है, और अपने सारे अमूर को अल्लाह ताला के सुपुर्द करना है। इस मज़मून की और भी आयात हैं, जैसे इरशाद होता है, फ़अबुदहु व तवक्कल अलैह व मा रब्बुका बिगाफिलिन अम्मा तामलून, सूरह हूद। तो आप भी उसकी इबादत कीजिए और उस पर भरोसा रखिए, और नहीं है आपका रब बेखबर उससे जो तुम लोग करते हो। और फरमाया, कुल हुवल रहमानु अमन्ना बिही व अलैहि तवक्कलना, सूरह मुल्क। फरमाइए, वो मेरा खालिक बड़ा ही मेहरबान है, हम उस पर ईमान लाए हैं और उसी पर हमने तवक्कल किया हुआ है। रब्बुल मशरिकी वल मगरिबी ला इलाहा इल्ला हुवा फत्तखिज़हु वकीलन, सूरह मुज़म्मिल। मालिक है मशरिक और मगरिब का, उसके सिवा कोई माबूद नहीं, बस बनाए रखिए उसी को अपना कारसाज। इसी तरह यह आयत करीमा है, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। इससे ऊपर जिक्र करदा आयात में खिताब का सीगा न था, लेकिन इस आयत में गायब से खिताब की तरफ आए हैं। इसमें बहुत मुनासबत है, क्योंकि अल्लाह की हम्द व सना करने के बाद बंदा गोया कुर्ब खुदाबंदी में पहुँच गया और बारगाह खुदाबंदी में हाजिर हो गया। इसीलिए अर्ज़ की इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। इस आयत में इस बात की भी दलील है कि इस सूरत की इब्तदाई आयत में अल्लाह तबारक व तआला ने अपनी बेहतरीन सिफ़ात के साथ अपनी हम्द व सना करके बंदों को इस बात की तालीम दी कि वो भी उसकी हम्द व सना उन्हीं अल्फाज के साथ करें। इसीलिए उस शख्स की नमाज ही सही नहीं होती जो इस सूरत को ना पढ़े, बशर्ते कि वो उसे पढ़ने पर कादिर हो, जैसे कि सहीहीन की हदीस में हज़रत अबादा बिन सामत से मरवी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने सूरह फातिहा ना पढ़ी उसकी नमाज नहीं। इसी तरह सही मुस्लिम में हज़रत अबू हुरैरा से मरवी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैंने नमाज को अपने और बंदे के माबैन निस्फ निस्फ तकसीम कर लिया है, एक हिस्सा मेरे लिए और एक मेरे बंदे के लिए। मेरे बंदे के लिए वो कुछ जो वो मांगे। जब बंदा अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन कहता है, अल्लाह ताला फरमाता है, बंदे ने मेरी हम्द बयान की। जब अल रहमान रहीम कहता है तो अल्लाह ताला फरमाता है, मेरे बंदे ने मेरी तारीफ की। जब मालिकी यौमिद्दीन कहता है तो अल्लाह ताला फरमाता है, मेरे बंदे ने मेरी बुजुर्गी बयान की। जब इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन कहता है तो रब फरमाता है, ये मेरे और बंदे के दरमियान है और मेरे बंदे के लिए वो कुछ है जो वो मांगे। जब इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलज़्ज़ालिन पर पहुँचता है तो अल्लाह ताला फरमाता है, ये मेरे बंदे के लिए है और मेरे बंदे के लिए है जो वो तलब करे।
हज़रत ज़हाक हज़रत इब्न अब्बास से रिवायत करते हैं कि इय्याका नअबुदु का मायनी है हम तेरी ही तौहीद बयान करते हैं, तुझी से डरते हैं और ए रब्बे करीम तेरे सिवा किसी और से उम्मीद नहीं रखते। इय्याका नस्तईनु हम तेरी अताअत और अपने दीगर मामलात के लिए तेरी ही नुसरत के ख्वाहां हैं। कतादा इस आयत की तफसीर में फरमाते हैं कि खुदावंद तबारक व तआला का हुक्म है कि तुम सब उसी की मुखलिसाना इबादत करो और अपने मामलात में उसी की मदद तलब करो। इय्याका नअबुदु को इय्याका नस्तईनु पर मुकद्दम करने की वजह यह है कि असल मकसूद इबादत है और इस्तानत तो उसके लिए एक वसीला और एहतमाम है। एहतियात यह है कि ज़्यादा अहम को मुकद्दम किया जाए, फिर उसके बाद दर्जा बदर्जा वल्लाह अलम। अगर ये कहा जाए कि यहाँ जमा का सीगा क्यों लाया गया है, अगर ये जमा के लिए है तो कहने वाला तो एक है, और अगर ताज़ीम के लिए है तो भी इस मुकाम पर नामुनासिब है। उसका जवाब यह है कि यहाँ जिन्स आबाद की तरफ से खबर दी जा रही है और नमाजी भी उन्हीं का एक फ़र्द होता है। खुसूसन जब वो जमात में खड़ा हो या उनका इमाम हो तो उस वक़्त गोया वो अपनी और तमाम मोमिन भाइयों की तरफ से ये इकरार कर रहा होता है कि वो सब उसकी इबादत के लिए पैदा किए गए हैं और वो उनकी तरफ से बतौर वसातत ये कह रहा है। बाज़ ने कहा है कि ये ताज़ीम के लिए है, गोया जब बंदा इबादत में दाखिल होता है तो उसे कहा जाता है कि तू शरीफ है और तेरा मर्तबा हमारे सामने बहुत बुलंद है। बस तू कह इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, और जब तुम इबादत से बाहर हो तो जमा का सीगा इस्तेमाल न करना, अगरचे तू लाखों या करोड़ों में से एक है, क्योंकि सब अल्लाह के मुख्ताज हैं। बाज़ ने यह कहा है कि इय्याका नअबुदु तवाज़े और इंकिसारी में इय्याका अबदना से ज़्यादा है, क्योंकि उसमें इंसानी अजमत का पहलू पिन्हा है, क्योंकि गोया वो अकेला ही अल्लाह की इबादत के अहल है, हालांकि कोई बंदा उसकी इबादत और सना का हक अदा नहीं कर सकता। इबादत ये वो मुकाम अजीम है कि उसकी मदद से इंसान अल्लाह ताला की जानिब से अपने आप को मंसूब करता है। जैसे किसी शायर का कौल है, ला तदउनी इल्ला बिया अब्दहा फ़इन्नहु अशरफु अस्माई, तर्जुमा मुझे उसका गुलाम कहकर पुकारो क्योंकि यही मेरा सबसे उम्दा नाम है। इसी तरह अल्लाह ताला ने अफजल तरीन मुकामात पर रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अब्दा यानी अपना बंदा के अल्फाज से याद फरमाया है, जैसे अलहम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अंज़ला अला अब्दिहिल किताबा सूरह अल-कहफ। एक और जगह फरमाया व अन्नहु लम्मा कामा अब्दुल्लाहि यदऊहु सूरह जिन। सुब्हानल्लज़ी अस्रा बि अब्दिही सूरह बनी इसराइल। कुरान ने उन्हें अपना बंदा करार दिया है और ये तालीम दी कि जब तुम्हारा दिल मुखालफिन की बेजा मुखालफत की वजह से तंग हो तो तुम उसकी इबादत में मशगूल हो जाओ, जैसे इरशाद होता है वलक़द नालमु अन्नका यज़ीकु सदरुका बिमा याकुलूना फसब्बिह बिहम्दि रब्बिका व कुम मिनस साजिदीना वअबुद रब्बका हत्ता यातियाकल यकीन सूरह हिजर। और हम खूब जानते हैं कि आपका दिल तंग होता है उन बातों से जो वो कहा करते हैं, सो आप पाकी बयान कीजिए अपने रब की तारीफ के साथ और हो जाइए सजदा करने वालों से, और इबादत कीजिए अपने रब की यहाँ तक कि आ जाए तेरे पास यकीन। राजी ने अपनी तफसीर में बाज़ लोगों से नकल किया है कि मकाम अबूदियत मकाम रिसालत से अरफा है, क्योंकि इबादत का ताल्लुक मखलूक से खालिक की तरफ होता है और रिसालत का ताल्लुक हक से खालिक की तरफ होता है, इसलिए भी कि अल्लाह तबारक व तआला अपने बंदे की मसाले और अमूर का जिम्मेदार होता है और रसूल अपनी उम्मत की मसलहतों का वारिस होता है। ये कौल खता है और उसकी दलील ज़ईफ़ और ला हासिल है। राजी के अलावा किसी और ने ना तो उसका रद्द किया है और ना उसे ज़ईफ़ करार दिया है। बाज़ सूफिया का कौल है कि इबादत या तो हुजूर सवाब के लिए होती है या अजाब से बचने के लिए। वो कहते हैं कि ये कोई फ़ायदे की बात नहीं, क्योंकि उस वक़्त मकसूद खुद अपने मकसूद का हसूल ठहरा या बतौर शर्फ, लेकिन ये भी ज़ईफ़ है। इबादत का आला मर्तबा ये है कि इबादत खालिस अल्लाह ताला की ज़ात के लिए हो जो कमाल की तमाम सिफ़ात से मुत्सिफ़ है। फरमाते हैं इसीलिए नमाजी कहता है मैं अल्लाह के लिए नमाज पढ़ रहा हूँ। अगर सवाब के हसूल के लिए या अजाब से बचने के लिए हो तो नमाज बातिल है। दूसरा ग्रोह इनकी तरदीद करता है, वो कहते हैं कि इबादत का रज़ाए इलाही के लिए होना उसके साथ सवाब तलब करना या अजाब से पनाह तलब करने के मुनाफी नहीं। जैसे ईसा राबी ने कहा था कि मैं ना तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरह पढ़ना जानता हूँ और ना हज़रत मास की तरह मैं तो अल्लाह से जन्नत का सवाल करता हूँ
اور آگ سے پناہ طلب کرتا ہوں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اسی لیے ہم بھی پڑھتے ہیں حولہا ندندن اہدنا الصراط المستقیم، چلا ہم کو سیدھے راستے پر۔ جمہور قرأ نے صاد کے ساتھ پڑھا ہے، بعض قرأ نے الصراط سین کے ساتھ اور بعض نے زا کے ساتھ پڑھا ہے۔ قرأ کا کہنا ہے کہ یہ بنو عذرا اور بنو کلب کی زبان ہے، چونکہ پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ کی ثنا گزر چکی، اس لیے اب مناسب تھا کہ اللہ تعالیٰ سے اپنی حاجت طلب کرے، جیسا کہ پہلے حدیث میں گزر چکا ہے کہ اس کا نصف میرے لیے ہے اور نصف میرے بندے کے لیے، اور میرے بندے کے لیے وہی کچھ ہے جو وہ طلب کرے۔ خیال فرمائیے کہ اس بات میں کس قدر لطافت ہے کہ پہلے اپنے مسئول پروردگار عالم کی تعریف کرے، پھر اپنی اور اپنے بھائیوں کی مراد ان الفاظ سے طلب کرے، اے اللہ ہمیں سیدھی راہ دکھا، کیونکہ مراد کے حصول اور مقصد کو پا لینے کا یہ تیر بحذف نسخہ ہے، اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسے پا لینے کے کامل طریقے کی طرف رہنمائی فرمائی۔ کبھی سوال اس طرح بھی ہوتا ہے کہ سائل اپنی حالت اور حاجت کو ظاہر کر دیتا ہے، جیسے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا ربی انی لما انزلت الی من خیر فقیر، سورہ قصص، میرے مالک واقعی میں اس خیر و برکت کا جو تو نے میری طرف اتاری ہے محتاج ہوں۔ کبھی اس سے پہلے ممدوح کا وصف ظاہر کر دیا جاتا ہے، حضرت یونس علیہ السلام کی دعا لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، سورہ انبیاء، کوئی معبود نہیں سوا تیرے، پاک ہے تو، بے شک میں ہی قصوروار ہوں۔ کبھی سائل صرف تعریف کر کے خاموش ہو جاتا ہے، جیسے شاعر کا قول ہے، ترجمہ میں اپنی حاجت کو ذکر کروں یا تیرے جود و سخا ہی میرے لیے کافی ہے، میں جانتا ہوں کہ داد و دہش تیری فطرت میں داخل ہے۔ لفظ ہدایت یہاں ارشاد اور توفیق کے معنی میں ہے، کبھی یہ معتدی ہوتا ہے جیسے آیت کریمہ میں ہے، یہ الہمنا یا ارزقنا یا آتینا کے معنی میں ہے۔ ایک دوسری آیت کریمہ میں ارشاد ہوتا ہے وَہَدَيْنَهُ النَّجْدَيْنِ، سورہ البلد، اور ہم نے دکھا دی اسے دو نمایاں راہیں۔ کبھی یہ اعلیٰ کے ساتھ متعدی ہوتا ہے جیسے ارشاد باری تعالیٰ ہے اجتباہ وہداہ الی صراط مستقیم، سورہ نحل، اللہ تعالیٰ نے انہیں چن لیا اور انہیں ہدایت فرمائی سیدھے راستے کی طرف۔ ایک دوسری جگہ فرمایا فاہدہم الی صراط الجحیم، سورہ صافات، بس سیدھا لے چلو انہیں جہنم کی راہ کی طرف۔ یہاں ہدایت ارشاد اور دلالت کے معنی میں ہے، اسی طرح ارشاد باری تعالیٰ ہے وَإِنَّكَ لَتَهْدِي إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ، بلا شبہ آپ رہنمائی فرماتے ہیں صراط مستقیم کی طرف۔ کبھی یہ لام سے متعدی ہوتا ہے جیسے اہل جنت کا قول الحمدللہ الذی ہدانا لہذا، سورہ اعراف، ساری تعریفیں اللہ کے لیے ہیں جس نے راہ دکھائی ہمیں اس بہشت کی۔ امام ابو جعفر جریر فرماتے ہیں صراط مستقیم سے مراد بلا اتفاق تمام امت کے نزدیک واضح راستہ ہے جس میں کہیں کجی نہ ہو۔ سب اہل عرب کی لغت میں یہی ہے، جیسے جریر بن عطیہ خطفی کا قول ہے امیر المومنین علی صراط اذا آوج الموارد مستقیم، کہتے ہیں اس کے شواہد بے شمار ہیں۔ پھر اہل عرب لفظ صراط کو استعارتاً ہر قول اور عمل پر استعمال کرتے ہیں جس کی صفت مستقیم، سیدھا، معوج، ٹیڑھا آتی ہے۔ لفظ صراط کی تفسیر میں سلف و خلف مفسرین کی عبارتوں میں اختلاف ہے، اگرچہ ان سب کا خلاصہ ایک ہے اور وہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کرنا ہے۔ ایک مرفوع حدیث میں ہے کہ صراط مستقیم سے مراد کتاب اللہ ہے، جیسے ابن ابی حاتم نے اپنی سند سے حضرت علی کرم اللہ وجہہ سے روایت کیا ہے، اسی طرح ابن جریر نے بھی روایت کیا ہے۔ فضائل قرآن میں احمد اور ترمذی کی روایت پہلے گزر چکی ہے، حضرت علی سے مرفوعاً مروی ہے کہ وہ اللہ کی مضبوط رسی ہے، وہ ذکر حکیم ہے اور وہی صراط مستقیم ہے۔ حضرت علی سے یہی روایت موقوفاً بھی مروی ہے، واللہ علم۔ سوری نے بھی یہی لکھا ہے۔ ایک قول کے مطابق اس سے مراد اسلام ہے۔ حضرت ابن عباس سے مروی ہے، جبریل نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کی، اے محمد فرمائیے، اے اللہ مجھے سیدھی راہ دکھا، یہ اللہ کا دین ہے اور اس میں کوئی کجی نہیں ہے۔ حضرت ابن عباس سے ایک دوسرا قول مروی ہے کہ اس سے مراد اسلام ہے۔ ابن عباس، ابن مسعود اور دیگر بہت سے صحابہ سے بھی یہی تفسیر مروی ہے۔ حضرت جابر سے مروی ہے کہ صراط مستقیم سے مراد اسلام ہے، آسمانوں اور زمین کے مابین جو کچھ ہے وہ اس سے وسعت والا ہے۔ ابن حنیفہ اس آیت کی تفسیر میں فرماتے ہیں یہ اللہ کا دین ہے جس کے سوا کوئی دین مقبول نہیں۔
عبداللہ بن زید اسلم کا قول بھی یہی ہے۔ مسند امام احمد میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے صراط مستقیم کی ایک مثال بیان کی ہے جس کے دونوں طرف 2 دیواریں ہیں، ان میں کئی دروازے کھلے ہیں، ان پر پردے لٹک رہے ہیں۔ صراط مستقیم کے دروازے پر ایک آدمی یہ ندا دے رہا ہے، اے لوگو، سب اسی راہ پر چلتے جاؤ، ادھر ادھر مت ہونا۔ ایک پکارنے والا اس راستے کے اوپر ہے۔ جب کوئی شخص ان دروازوں کو کھولنا چاہتا ہے تو وہ کہتا ہے تیرا بھلا ہو، اسے نہ کھولنا، اگر تو نے اسے کھول دیا تو اس کے اندر چلا جائے گا۔ پس صراط مستقیم تو اسلام ہے، دیواریں اللہ کی حدود اور کھلے دروازے اللہ کی حرام کردہ چیزیں ہیں۔ اس کے سرے پر پکارنے والا قرآن کریم ہے اور راستے کے اوپر سے پکارنے والا وہ کھٹکا ہے جو ہر مسلمان کے دل میں ہوتا ہے۔ یہی روایت ابن ابی حاتم، ابن جریر، ترمذی اور نسائی نے بھی روایت کی ہے۔ اس کی اسناد حسن صحیح ہے، واللہ اعلم۔ مجاہد فرماتے ہیں کہ صراط مستقیم سے مراد حق ہے، ان کا یہ قول سب کو شامل ہے، اس میں اور سابقہ اقوال میں کوئی تضاد نہیں۔ ابن ابی حاتم اور حضرت ابو العالیہ سے نقل کرتے ہیں کہ اس سے مراد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے 2 خلفاء صاحبین ہیں۔ حضرت عاصم کہتے ہیں کہ ہم نے یہ بات حضرت حسن سے ذکر کی تو انہوں نے فرمایا ابو العالیہ درست کہتے ہیں۔ یہ سب اقوال صحیح اور ایک دوسرے کے ساتھ لازم و ملزوم ہیں۔ جس نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے بعد آپ کے خلفاء ابو بکر و عمر کی اتباع کی، اس نے حق کی اتباع کی، اور جو حق کا پیرو ہے وہ اسلام کا پیروکار ہے۔ جس نے اسلام کی اتباع کی وہ قرآن کا متی ہے، جو کہ اللہ کی کتاب، اس کی مضبوط رسی اور صراط مستقیم ہے۔ یہ سب اقوال صحیح ہیں اور ایک دوسرے کی تصدیق کرتے ہیں، واللہ الحمد۔ طبرانی نے حضرت عبداللہ سے روایت کی ہے کہ صراط مستقیم وہ ہے جس پر رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں چھوڑا۔ اسی لیے امام ابو جعفر بن جریر رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ میرے نزدیک اس آیت کی سب سے بہتر تفسیر یہ ہے کہ ہمیں اس چیز کی توفیق دی جائے جو اللہ تعالیٰ کی رضا ہے، جس پر چلنے سے خدا اپنے بندوں سے راضی ہوا ہو اور ان پر انعام کیا ہو، یہی صراط مستقیم ہے۔ کیونکہ جس شخص کو وہ توفیق دی گئی جو اللہ کے انعام یافتہ بندوں، انبیاء، صدیقین، شہداء اور صالحین کو تھی، تو اسے اسلام، رسولوں کی تصدیق، کتاب اللہ پر مضبوطی سے عمل پیرا ہونے، اللہ کے اوامر کو بجا لانے، اس کے نواہی سے رک جانے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کے خلفاء اربعہ اور ہر نیک بندے کی راہ کی توفیق دی گئی۔ یہی صراط مستقیم ہے۔ اعتراض: اگر یہ کہا جائے کہ مومن کو تو ہدایت پہلے ہی نصیب ہو چکی ہے، پھر ہر نماز میں اور نماز کے علاوہ ہدایت مانگنے کی کیا ضرورت ہے؟ جواب: اس سے مراد ہدایت پر ثابت قدمی، رسوخ اور ہمیشگی کی طلب ہے، کیونکہ بندہ ہر گھڑی، ہر لمحے اللہ تعالیٰ کی ذات کا محتاج ہے، وہ خود اپنی جان کے نفع نقصان کا مالک نہیں۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے اسے سکھایا کہ وہ ہر وقت اللہ تعالیٰ سے مدد، ثابت قدمی اور توفیق چاہتا رہے۔ سعادت مند انسان تو وہ ہے اللہ تعالیٰ جس کی درخواست منظور کرتے ہوئے اسے توفیق عطا فرما دے، بے شک وہ رب جلیل پکارنے والے کی پکار سننے کا کفیل ہے، بالخصوص مجبور، محتاج اور ہر آن اس کی بارگاہ میں اپنی حاجت پیش کرنے والے کی ہر پکار کو سنتا ہے اور اسے قبول کرنے کا وہ ضامن ہے۔ قرآن کریم میں ارشاد ہوتا ہے یا ایھا الذین آمنوا آمنوا باللہ ورسولہ والکتاب الذی نزل علی رسولہ والکتاب الذی انزل من قبل، سورہ نساء۔ اے ایمان والو، ایمان لاؤ اللہ پر، اس کے رسول پر اور اس کتاب پر جو نازل فرمائی ہے اللہ تعالیٰ نے اپنے رسول پر، اور اس کتاب پر جو نازل کی اس سے پہلے۔ اس آیت میں ایمان والوں کو ایمان لانے کا حکم دیا۔ یہ تحصیل حاصل نہیں ہے کیونکہ یہاں اس سے مراد ثابت قدمی، استمرار اور اس کے حصول میں معاون اعمال پر دوام طلب کرنا ہے، واللہ اعلم۔ اللہ رب العزت نے اپنے مومن بندوں کو یہ کہنے کا حکم دیا ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وہب لنا من لدنک رحمتا انک انت الوہاب، سورہ ال عمران۔ اے ہمارے رب، نہ ٹیڑھے کر ہمارے دل بعد اس کے کہ تو نے ہدایت دی ہمیں، اور عطا فرما ہمیں اپنے پاس سے رحمت، بے شک تو ہی سب کچھ بہت زیادہ دینے والا ہے۔ حضرت صدیق اکبر اس آیت کو مغرب کی نماز کی تیسری رکعت میں سورہ فاتح کے بعد سرن پڑھا کرتے تھے۔
پھر اہدنا الصراط المستقیم کا معنی یہ ہے کہ ہمیں اس پر ثابت قدم رکھ اور اس سے نہ ہٹا۔ اس ویڈیو کے لیے اتنا ہی، پھر انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آگے کنٹینیو کریں گے۔ اس وقت تک کے لیے اجازت دیجیے، سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اللہ حافظ۔